अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है? ठीक है, तबीयत सेहत ठीक है। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त मोहम्मद अहमद। दोस्त इसलिए कि मैं आपके साथ शेयर करता हूं सीक्रेट कोड एनी एंड्रॉयड मोबाइल, वीवो, ओप्पो, रियलमी, रेडमी, एलजी, सोनी, सैमसंग, इन्फिनिक्स एंड शोमी। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगा वीवो के 3 सीक्रेट्स जो काफ़ी मेरे दोस्तों को मालूम नहीं होंगे। तो आज की नसीहत मैं आप लोगों से ये करूँगा कि वक्त जैसा भी हो, मुश्किल हो या आसान हो, गुज़र ही जाता है। मुश्किल हो तब भी अल्लाह को याद करना चाहिए, और हालात आपके हिसाब से चल रहे हों तब भी अल्लाह का शुक्र करना चाहिए। जब तक आप अल्लाह का शुक्र नहीं करेंगे, शुक्र से नेमत बढ़ती है, कम नहीं होती। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखा कीजिए, और जो नए व्यूअर हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकॉन को भी लाजमी प्रेस कीजिए, लाइक और शेयर करना मत भूलें। तो चलते हैं डिस्प्ले पर। तो आप देख रहे होंगे कि डिस्प्ले हमारा ऑन है। तो यहाँ पे अगर आप रिसेंटली जो है वो देखेंगे तो यहाँ पे आएगा एस कैप्चर। तो एस कैप्चर को आप जब ओपन करेंगे तो यहाँ पे 3 फीचर पड़े हैं जो मेरे काफ़ी दोस्तों को नहीं पता होगा। इसमें स्क्रीन रिकॉर्डिंग, रिकॉर्ड एनिमेशन, रेक्टेंगुलर स्क्रीन शॉट, लॉन्ग स्क्रीन शॉट एंड फनी स्क्रीन शॉट। ये इसमें जनाब आपके फ़ीचर हैं जो आपको काफ़ी दोस्तों को नहीं पता होगा। तो सबसे पहले हम करेंगे फ़नी स्क्रीन शॉट को ओपन। तो इसमें भी आगे 3 ऑप्शन हैं आपके पास। एक है डूडल स्क्रीन शॉट। इसका मतलब ये है कि आप जिस हिस्से का स्क्रीन शॉट लेना चाहते हैं वहाँ पे आप उस जगह उस हिस्से को आप सही तरह से ऐसे आप अगर टच करके ऐसे घुमाते रहें तो वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। अभी आपने देखा। अगर यहाँ पे आप सेव का ऑप्शन करते हैं तो ये अगर कोने में देखें तो यहाँ पे ये सेव हो जाता है। तो दूसरा इसी का ऑप्शन अगर हम दूसरी साइड देखें तो साथ ही यहाँ पे लिखा हुआ है लेसो स्क्रीन शॉट। इसका मतलब यह है कि आप जितने हिस्से को कवर करेंगे, जितना भी हिस्सा आप स्क्रीन शॉट लेना चाहते हैं, मिसाल के तौर पे हम यहाँ से लेकर ये अगर आप देख रहे हो तो स्क्रीन पे एक लाइन बन रही है, तो जो लाइन अंडरलाइन होंगे वो आपका स्क्रीन शॉट होगा। ये देख रहे हैं आप। इसको अगर आप सेव करना चाहते हैं तो सेव कर लें, अगर इसको कैंसिल करना चाहते हैं तो इसको आप कैंसिल भी कर सकते हैं। तो उसके बाद तीसरा जो है शेप्ड स्क्रीनशॉट। तो ये आप किसी भी उसमें शेप में स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं। इसमें 8 ऑप्शन आपके पास मौजूद होते हैं, ये आपको नज़र भी आ रहे होंगे। अगर मिसाल के तौर पर हम इसका ये वाले जो है ये स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो इसमें कौन सी एप्लीकेशन और कितनी आएंगी, अगर इसको आप बड़ा करना चाहते हैं तो इसको आप बड़ा भी कर सकते हैं। अगर मज़ीद बढ़ाना है तो ये मज़ीद आप नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि इसकी एक लिमिट रखी हुई है वीवो वाई काउंट वालों ने। तो इसको जहाँ पे आपने शूट करना है, जितना हिस्से को स्क्रीन शॉट लेना है वहाँ तक ले जाएं और इसको सेव कर दें। तो ये देखें आपका स्क्रीन शॉट ये भी सेव हो गया। अभी नेक्स्ट जो है एक और यहाँ पे रह गया है, वो है जनाब आप ये देखें यहाँ पे अगर आप करते हैं तो ये 2 एप्लीकेशन को आप ने स्क्रीनशॉट लेना है तो यहाँ पे आप सेव कर दे तो ये हो जाएगा।
اور اسی طرح باقی جو فیچر ہیں وہ ابھی ہم اگر لانگ اسکرین شاٹ لیں گے تو یہ دیکھیں آپ، ڈیو ٹو انٹرفیس انٹریکشن اونلی آن اسکرین کین بی کیپچرڈ. تو یہاں پہ اس کو ہم سیو کریں گے تو یہ آپ کا اسکرین شاٹ یہ بھی ہو جائے گا. اس کے بعد ریکارڈنگ کا آپ کو بتا دیا. اس کے بعد ایک یہ بھی فیچر ہے یہاں پہ، اس کو آپ جیسے چاہیں اس کو یوز کر کے جو ہے یہاں پہ اتنے حصے کا آپ نے اسکرین شاٹ لینا ہے تو یہاں پہ اس کو سیو کر دو تو یہ اسکرین شاٹ ہو جائے گا. خیر یہ امید ہے آپ کو یہ ٹرک بہت اچھی لگی ہوگی، اور آپ نیچے کمنٹس میں بھی ضرور مجھے رپلائی کریں گے، بتائیں گے. نیکسٹ ٹریک کی طرف چلتے ہیں. تو یہاں پہ اگر ہم اسکرین کو ایسے تھوڑی دیر کے لیے ٹچ کر کے رکھیں گے تو نیچے اگر آپ دیکھ رہے ہوں تو یہاں پہ آپ کے کافی سارے انیمیشنز جو ہے نا، ڈائنامک سلائڈنگ افیکٹس جو ہے نا وہ آپ کے سامنے آ رہے ہوں گے. میوزک ہے، نوٹس ہے، نوٹس پیڈ ہے، کیلنڈر ہے، فوٹو فریم ہے، سرچ ویڈنگ ہے، اس کے بک مارکس ہے، اینی ون بہت سے کروم براؤزر ہے، کروم یوٹیوب ہے، فیڈ وائٹ ہے، ایونٹس، فیس بک ہے، ڈرائیو ہے، گوگل نیوز ہے، پیپل پیٹس ہے، اس کے بعد یور میموری ہے، بیسٹ فرینڈ ہے، واٹس اپ ہے، واٹس اپ بزنس ہے. تو یہ جو سیکرٹ کوڈ تھا یہ آپ کے اسکرین کے ٹچ کرنے کے ساتھ ہی آپ کے یہاں سے اگر آپ کوئی اوپن کرنا چاہتے ہیں تو وہ آپ اوپن بھی کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر یہاں سے میں واٹس اپ اوپن کرتا ہوں تو یہ واٹس اپ یہاں پہ اوپن ہو جائے گا. امید ہے آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے. تو نیکسٹ ہم چلتے ہیں. ہم چلتے ہیں اسکرین پہ. تو یہاں پہ ایک فیچر یہ بھی ہے کہ یہاں سے درمیان سے آپ اگر یہاں سے ایسے کریں گے تو اگر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ واٹس اپ ویڈ میٹ جو اس کا ویڈیو ریکارڈر ہے، اسکرین ویڈیو ریکارڈر، جس پہ میں ابھی آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ویڈیو ریکارڈ بھی کر رہا ہوں، یہ بھی آ جائے گا. یا جو بھی آپ کی ریسنٹ فائلز ہیں وہ یہاں پہ اوپن ہوں گی. تو آپ جو بھی اوپن کرنا چاہتے ہیں وہ یہاں سے اوپن کر لیں. اگر سرچ کرنا چاہتے ہیں تو سرچ کریں. اگر CQR کوڈ کسی کا آپ سرچ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر لیں. یعنی کہ آپ کا اگر یہ گوگل والا یہ حصہ جو ہے اگر کسی وجہ سے ہڈن ہو گیا ہے، گم ہو گیا ہے، آپ کو نہیں مل رہا، تو اس کی بجائے اگر آپ Vivo Y51 پہ ایسے کریں گے تو آپ کا گوگل، یوٹیوب جو بھی ہے آپ نے جو سجیشنز کی ہوئی ہیں، اپلیکیشن اوپن کی ہیں تھوڑی دیر پہلے، تو وہ ساری اوپن ہو جائیں گی. تو یہ آج کے 3 سیکرٹس تھے جو آپ کے ساتھ شیئر کرنے تھے. انشاءاللہ بہت جلد آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو مزید سیکرٹس ویوو، اوپو، ریئلمی، سومی، اینی ون جو بھی اینڈرائڈ موبائل ہے سب کے سیکرٹ کوڈ، سیکرٹ فیچرز کے بارے میں بتاتا رہوں گا. تو پلیز ہمارے ساتھ جڑا رہا کریں اور ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھا کریں تاکہ آپ کو ہماری محنت ہے آپ لوگوں کے لیے، تو آپ لوگوں تک وہ چیز مکمل طور پر پہنچ سکے. اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے چاہا تو بہت جلد ہماری نیکسٹ ملاقات ہوگی. لائک ویو لازمی کیا کریں اور شیئر بھی اور سبسکرائب بھی اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.